अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर चैनल MSR व्लॉग्स में मैं आपका होस्ट नईम और रहमान। कुछ दिनों से हमने एक टॉपिक का आगाज़ किया हुआ है, एक बुक पर एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं। जहाँ तक हमने एक बुक पढ़ रहे हैं जिसका नाम था सिक्स क्राइसिस, जो रिचर्ड निक्सन ने लिखी है। इस बुक में हमने जो प्रोज एंड कॉन्स थे या जो क्राइसिस को हैंडल करने की जो बेसिक टैक्टिक्स थी कि कैसे नर्व्स को कूल रखा जा सकता है, कैसे पॉजिटिविटी को प्रमोट किया जा सकता है, कैसे मोटिवेट रहा जा सकता है, कैसे रेफरेंस रीडिंग से वो जो क्राइसिस है उसके जो असरात हैं उसको मिटिगेट किया जा सकता है। तो हम आज फोर्थ क्राइसिस पढ़ेंगे। हमने पहले दो क्राइसिस पढ़ लिए थे, जिसमें एक क्राइसिस था द फर्स्ट वन हिस्केस, जो अल्गरहिस के साथ रिलेटेड था। दूसरा था फंड केस या फंड क्राइसिस, और तीसरा हमने पढ़ा था हार्ट अटैक। ये हार्ट अटैक रिचर्ड निक्सन को नहीं हुआ था, रेदर वहाँ उस वक्त के प्रेसिडेंट जनरल एजनहोवर को हुआ था। तो वो कैसे उनकी लाइफ का एक क्राइसिस बना वो हमने आपको बताया। आज हम मूव फॉरवर्ड करेंगे और फोर्थ क्राइसिस पर बात करेंगे, जिसका नाम है कैराकस। अच्छा, नाम सुनकर आपको क्या लगता है कि ये क्या होगा? आपके माइंड में ये नाम सुनते ही क्या डेवलपमेंट हो रही होगी कि ये जो कैराकस है ये किसको डील कर रहा है, किससे रिलेट कर रहा है, किसे पर्टेन कर रहा है ना। तो इस चीज़ में हम आपको बताएंगे कि ये जो केस है ये एक्चुअली रिचर्ड निक्सन का एज अ वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, उसका साउथ अमेरिका जिसे लैटिन अमेरिका के नाम से भी हम जानते हैं, वो विजिट था। उसमें ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज ही शामिल थी, साउथ अमेरिकन कंट्रीज जितनी भी थी, जिसको हम उर्फ आम में लैटिन अमेरिका भी कहते हैं। तो इनकी लाइफ पर क्या असर पड़ा और उन्होंने ऐसा क्या देखा, ऐसा क्या समझा कि उसको अपनी लाइफ का एक क्राइसिस ही बना डाला। क्योंकि रिचर्ड निक्सन की अगर लाइफ को पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे उसके जैसा कि हम डिस्कस कर रहे थे कि ये जो लैटिन अमेरिका का जो टूर था रिचर्ड निक्सन का, वो इट वाज लोडेड विद फुल ऑफ क्राइसिस। आपको पता है लैटिन अमेरिका जो था उस वक्त कम्युनिस्ट ब्लॉक में आता था। ज़्यादातर जितनी कंट्रीज थी या जो कंट्रीज के अंदर जो उनके बाशिंदे थे, जो अवाम थी, वो ज़्यादातर प्रो कम्युनिस्ट थी। ऐसा नहीं था कि वो प्रो कैपिटलिस्ट नहीं थे, वो प्रो कैपिटलिस्ट भी थे, प्रो अमेरिकन्स भी थे, मगर फिर भी एक एलिमेंट था, एक फैक्टर था जो ज़्यादातर पर्टेन कर रहा था या जो फेवर कर रहा था कम्युनिज्म को या सोवियत ब्लॉक को। तो इस सिलसिले में जब रिचर्ड निक्सन कहते हैं, जब मैं पहले तो इंटरेस्टेड नहीं था, वो कहते हैं कि आई वॉज नॉट इंटरेस्टेड इन दी विजिट्स ऑफ लैटिन अमेरिका। क्योंकि वो एक तो मुझे कैप्टिवेटिंग नहीं लगता था, अट्रैक्टिव नहीं लगता था, और वाकई भी उनको कहते हैं मुझे लगता था उस वक्त की वो जो लीडरशिप थी उनका वो जो स्टैंडर्ड है, वो मयार है, वो नहीं है। ये रिचर्ड निक्सन की बात कर रहे हैं हम, जो बुक में उन्होंने एनालिसिस की है। हाउएवर डिस्पाइट एंड रिगार्डलेस आपके उनकी क्या विशेष थी, क्या इंटेंशंस थी, क्या डिजायर्स थी, वो कूद पड़े और उन्होंने अंडरटेक कर लिया लैटिन अमेरिका का विजिट। सिक्योरिटी क्लियरेंस हुई, जो एम्बेसीज थी उन्होंने बाकायदा उस पर वर्कआउट किया, आखिर में उसे बाकायदा उन्होंने तैयारी की, वर्किंग पेपर बनाया और फिर चले गए लैटिन अमेरिका के टूर पर। तो लैटिन अमेरिका में जब वो लैंड हुए तो ना सिर्फ एक कंट्री, जहाँ गए लैटिन कंट्रीज में जहाँ गए उनको बड़ा ही एक रेजिस्टेंस फील हुई। लोगों ने प्रोटेस्ट किया, लोगों ने उनको रेजिस्ट किया उनके आने को, और जो कैपिटलिस्ट एक सोच थी उनको बाकायदा डीमोटिवेट किया। उसके बाद उनकी जो रिचर्ड निक्सन की रेजिलियंस थी, जो उनकी स्टेमिना थी, जो उनकी जो इंडोमिटेबल एक फिगर थी, उनकी परसिस्टेंस से, डेडिकेशन से वो उस पर डोमिनेट होते गए, चलते गए। हालांकि आकर एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहां पर उन पर फिजिकली असॉल्ट भी हुआ। जी नाजरीन, उन पर लोगों ने उनकी कार पर, और उनकी जो मिसेस रिचर्ड निक्सन थी वो जो पीछे से ड्राइव कर रही थी दूसरी कार में, उन पर बाकायदा हमला हुआ। और कहाँ हुआ? तो रिचर्ड निक्सन जब वेनेजुएला गए थे, कैराकस वहाँ का एक सिटी है, वहाँ का कैपिटल था, तो वहाँ पर जब गए
تو وہاں پر ان کے ساتھ ایک بڑا پیتھیٹک سا سلوک ہوا. ایک ایسی ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہوئی جس کو آپ مال ٹریٹمنٹ کہتے ہیں. تب بھی میرے خیال میں وہ کمی ہے, کیونکہ ان کے ساتھ ایسی ہوئی جیسے کہ وہ وائس پریزیڈنٹ آف امریکہ نہیں گئے تھے, کوئی ایک لیمن گیا تھا اور لیمن کے ساتھ وہ ٹریٹمنٹ چل رہی تھی. ورچولی ان کی گاڑی کے شیشے توڑے گئے, ان پر اسٹونز پیلٹ کیے گئے, ان پر اسپٹ کیا گیا, ان پر ہوٹنگ ہوئی. Their convoy was virtually hunted and hounded. تو ان کا یہ سلسلہ تھا, ایک کرائسس تھا. وہ کہتے ہیں کہ even though there was a choice کہ I would rather withdraw the invitation or the Venezuelan government was also at liberty due to prevailing law and order situation to withdraw their invitation. However, انہوں نے کہا کہ انہوں نے وہ withdraw نہیں کیا, اور انہوں نے withdraw نہیں کیا تو I was also مطلب persistent and determined کہ میں نے وزٹ کرنا ہے. مگر وہ جو کرائسس ہے ان کی لائف کا, ان پر جو وہ ڈپلومیٹیکلی جو ان پر وار ہوئے, جو لوگوں نے ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کیا, even during these treatments, in mid of the crisis, in mid of the conflicts, and in the mid of the pelting of stones on them, their convoy persistently and vigorously tried to convince and motivate people that we are not here to convert you into capitalist, we are here to just convey the message. اور یہ بتانا ہے کہ جو آپ کمیونزم کو دیکھ رہے ہیں یہ دور سے تو آپ کو اچھا لگ رہا ہے, مگر ود ان دا رینک اینڈ فائل کمیونسٹ کچھ بھی نہیں ہے, اور کمیونسٹ بلاک کچھ بھی نہیں ہے. سوشلزم جو آپ کو بتایا جا رہا ہے وہ ایسا کچھ نہیں ہے. جو ان کے پرومائز ہیں وہ ورچولی وہ پرومائزنگ نہیں ہے جتنا آپ سمجھتے ہیں. ایون دین لوگوں نے ان کو بڑا وہ کیا. کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک ورکنگ کی ہوئی تھی, اسی لیے ان کا ایک دورہ جو ہے وہ ایک مکس ٹائپ تھا, نہ کامیاب کہہ سکتے ہیں نہ فیلئر کہہ سکتے ہیں. مگر انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ لیڈر کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی کریج بھی دکھائے, بریوری بھی دکھائے, مگر ود ان دی سیکیورٹی ڈومین. تو انہوں نے کہا کہ ہماری سیکیورٹی کلیئرنس ٹھیک تھی, مگر پھر بھی وہ وہاں پر جو ہے نا کچھ ٹگز سے, جو ان ٹگز نے ہم پر حملے کیے, انہوں نے وار کیے. مگر ان کا جو پرسیپشن بنا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے دیکھا کہ میجورٹی اب جو بندے ہیں, جو لوگ ہیں, جو پبلک ہے وہاں کی یا گورنمنٹ ہے, وہ ہمارے سپورٹیو تھی. اور اسی کی وجہ سے جو ہے نا انہوں نے کہا کہ یہ ہماری ڈپلومیٹک ٹرمپ تھا, ڈپلومیٹک وکٹری تھی, کیونکہ ہم وہ چاہتے ہوئے, جو لوگ تھے چاہتے ہوئے کہ ہم وہاں نہ جائیں, ایڈریس نہ کریں, اس کے بعد بھی ہم نے ایڈریس کیے, لوگوں کو ایڈریس کیا. اور ان کے وہ جو شور شرابے کی وجہ سے جو ہمارا وہاں پر وزٹ تھا اس کو بڑی میڈیا کوریج ملی. تو کہتے ہیں ڈپلومیٹیکلی میڈیا کوریج کے ذریعے اور ہمارا ان کے ساتھ سامنے جا کر ان کے آنکھوں میں آنکھوں ملا کر ان کو یہ بتانا کہ بھائی یو آر ناٹ رائٹ, یو آر رانگ. اور سویت بلاک آپ کو وہ باقاعدہ بلیک میل کر رہا ہے فار اٹس الٹیریئر موٹیوز. تو کہتے ہیں کہ بہرحال ان کی 1958 میں انہوں نے یہ وزٹ کیا تھا, اور وہ کہتے ہیں کہ ڈپلومیٹیکلی اور ان کا جو انٹرنیشنل ریلیشن میں جو ایک نام تھا, کہتے ہیں وہ اس میں ایک اور فیدر تھا, ایک جسٹ فیدر ان دا کیپ واز ایڈیڈ. سو تھینک یو سو مچ. ہم ابھی مزید 2 اور ڈسکس کریں گے ان کے کرائسس جو لائف کے ہیں, جیسے کہ پریزیڈنشل الیکشن ہے یا ایک اور تھا, ان پر بات کریں گے. تو تب تک آپ ویٹ کریں, اور تب تک مین وائل ہماری جتنی ویڈیوز ہیں ان کو لائک کریں, کمنٹ کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کے ویوز کی, آپ کے کمنٹ کی, آپ کے سبسکرپشن کی ہمیشہ ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.